अस्सलामुअलैकुम। मोहम्मद अज़हर सिद्दीक अपने प्रोग्राम पॉलिटिकल डायरीज के साथ हाजिर खिदमत है। 13 जुलाई 2024 हफ्ते का दिन है। बहुत सी चीज़ें आपने पूछी, जो मेरी प्रेडिक्शंस थी वो सारी मैंने आपके सामने रख दी हैं, और कुछ सवालात अब आप लोगों के हैं। आप अगला लाएमल देख रहे हैं, क्या होना है, क्या होगा, कैसे होगा। कोशिश करूंगा मैं उस पर, उसके हवाले से मैं आ जाऊँ। इस्लामाबाद, अब कुछ छोटी सी चीज़ें मैं जो जो मेरी सरसरी आपको दौरान चलती हैं। इस्लामाबाद हाईकोर्ट ने इमरान खान और बुशरा बीबी के मुतालिक जो हुक्मनामा जारी किया है, उससे बाद मैं आपके सामने रख देता हूँ ताकि आप उसे समझिए। कि बाकी मैं टोटल ओवरऑल कुछ मौलाना फजलुर रहमान ने जो है उस फैसले पर रद्द-ए-अमल दिया है, और उन्होंने जुज़वी तौर पर फैसले को तस्लीम किया है कि जब तक नज़रसानी की अपील का ताल्लुक है, जमीयत इस्लाम बतौर जमात अपील दायर नहीं करेगी। देखें, बड़ी बात कह दी है। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के मखसूर चीज़ों की तकसीम के बारे में फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर हतमी राय आइनी और कानूनी माहिरीन ही दे सकते हैं। अपना आज़म मजीद तारड़ ने बगैर देखे ही प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी। राना सनाउल्लाह ने बगैर फैसला पढ़े ही प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी। इसी तरह ही अपना शर्जीला मेमन ने, अपना फैसल वाडारी ने, सब ने, ये कुछ 17 सफ़ों का फैसला है आपके सामने। कोशिश करूँगा बैकग्राउंड पे चलूँगा। एक बार ज़हन में रख लीजिएगा कि 8 जजेस का तो फैसला आ गया। 2 जजेस और जो हैं उन्होंने पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ को सीटें देने का कहा है कि, और वो लफ्ज़ जो है ना मैं आपके सामने पढ़ देता हूँ। ये पहले सफ़े पे जस्टिस जमाल खान मंदोखेल और चीफ जस्टिस काजी फैसा ने इसे इत्तफाक़ किया है। वो बड़ा वाज़े तौर पर कहते हैं, एज अ कॉन्सिक्वेंस वेयर ऑफ the candidate who have submitted their nomination papers declaring that they belong to PTI and had not filed a document showing affiliation with another political party before the last date of withdrawal of the nomination paper should have been treated as parliamentary party of PTI. इन दोनों ने भी कह दिया कि वो PTI के कैंडिडेट हैं, और the PTI as a parliamentary party is entitled to a reserve seat. The ACP should recalculate and reallocate the reserve seat among the political parties including the PTI as provided by Article 51D and E of the Constitution. 8 जजेस ने भी बड़ी वजाहत के साथ कह दिया। जस्टिस याह्या अफरीदी ने भी यही कहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कैंडिडेट है, ये सारी सीटें उनकी है। तो आर्टिकल 17 का जो वजूद है वो तस्लीम कर लिया गया। 2 जजेस ने वो सिर्फ सिंपल सा फैसला ये लिखा है कि वो डिसमिस करते हैं, और फॉर रीजन टू बी रिकॉर्ड वी डिसमिस द अपील पिटीशन एज वेल एज CMAs एंड द जजमेंट ऑफ पेशावर हाई कोर्ट इज अपहेल्ड। उन्होंने जिस तरह उस बात को सामने रख कर कहा है वो आपके सामने रख दें। लेकिन एक बड़ी सिंपल सी बात है, मुख्तलिफ चैनल में मेरी गुफ्तगू सुनी होगी, और मैंने जो बातें कही थी वो सच साबित हुई हैं। इसमें एक चीज़ आपके सामने बता दूँ, ये कहा जो जा रहा है ना कि जनाब पता नहीं जजेस ने कानून आइन लिख दिया है। भाई कोई आइन नहीं लिखा, कोई रीराइटिंग ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन की बात नहीं है। एक बेसिक लॉ मैं आपके सामने पढ़ देता हूँ, मैंने ट्वीट भी किया है। जजेस आर सपोज टू नो द लॉ ऑन द स्लीव्स ऑफ द रोब्स। ये पुराना मैक्सिमम है और पूरी दुनिया में ये बात काबिल तस्लीम है। हमारे 11 जजेस ने 13 में से इस बात को तस्लीम किया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। वजह क्या है? कुछ लोग ये बात करते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने तो जो बात चैलेंज नहीं किया। अभी क्या चैलेंज करती वो ज़रा समझना है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कैंडिडेट कबूल नहीं किए, पार्टी कबूल नहीं की। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का पार्टी के तौर पर रिजर्व सीटें किसको मिलनी है? जो पार्लियामेंट के अंदर पार्टी है। अगर यूं लिया जाए तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तो पार्लियामेंट के अंदर पार्टी ने, उसे चैलेंज किसको करना था? जो फैसला था इलेक्शन कमीशन का, सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के खिलाफ फैसला था। पेशावर हाई कोर्ट का सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल का था। तो भाई वो लाजमी था, वो भाई उसमें तो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल ही। और मैंने कई ये मिसालें दी हैं कि एक बंदा जो है जायदाद का अज़हर सिद्दीक मालिक है, अल्लाह रखा मोहम्मद बूटा 2 उठते हैं, वो आगे कहते हैं लड़ाई शुरू कर देते हैं, और एक कहता है मैं मालिक, एक जीता है, दूसरा जीता है, सुप्रीम कोर्ट तक बात जाती है। सुप्रीम कोर्ट कहती है अच्छा दोनों तो मालिक को मलकियती सबूत तो दिखाओ। वो मलकियत सबूत तो अज़हर सिद्दीक है। तो आप क्या ख्याल है सुप्रीम कोर्ट उन दोनों को कहेगी अज़हर सिद्दीक खामोशी से बैठा है? नहीं, सुप्रीम कोर्ट कहेगी कि ये मालिक इसका अज़हर सिद्दीक है, ये उसका हक है। ये हमारी सुप्रीम कोर्ट है। आर्टिकल 187 पढ़ ले, कंप्लीट जस्टिस देना है। आर्टिकल 185 पढ़ लें, आर्टिकल 184(3) पढ़ लें, आर्टिकल 1। सुप्रीम अदालतों का काम है एनफोर्समेंट ऑफ फंडामेंटल राइट, और उस पर अमल दरामद करना है, उस पर अमल दरामद होना है, यानी पीछे नहीं हट सकते इस बात को। तो ये ज़हन में रख लीजिएगा, कोई रीराइटिंग ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन नहीं है, कुछ नहीं है। आर्टिकल 51 और आर्टिकल 51 बैकग्राउंड पे वो चल रहा है, आर्टिकल 1 और 6 बैकग्राउंड पे चल रहा है, और उसके अंदर जो बातें सारी सामने आई वो क्या है? हिस्सा मुताबिक जुस्सा है ना, कि जो आपको जितनी सीटें जीती हैं, और इसमें आपने कोशिश करूंगा
کہ میں وہ بیک گراؤنڈ پہ وہ صفحہ نمبر جو ہے وہ بھی چل جائے. 2 انیکشر لگائے ہیں, انیکشر اے اور انیکشر بی لگایا ہے, وہ بھی آپ 7ویں صفحے کے بعد 8ویں اور 9ویں صفحے پہ یعنی جو پہلے میں 39 سیٹیں جو ہیں نا وہ پاکستان تحریک انصاف کے جن کے نامینیشن پیپر اور جو ویریفائڈ ڈیٹا کیا الیکشن کمیشن نے 39 یہ تو پی ٹی آئی کے لوگ ہیں, ان کو پی ٹی آئی کا رکن بحال کر دیا. بی والی جو لسٹ ہے اس میں 41 ہیں, وہ 15 دن کے اندر پاکستان تحریک انصاف کو جوائن کر سکتے ہیں. اب یہاں گیم ہونی ہے, یہاں فارورڈ بلاک کی باتیں ہونی ہیں, یہاں لیدے ہونی ہیں, بہت سی باتیں آنی ہیں سامنے, اور بہت سی باتوں کو سامنے رکھ کر یہ فیصلہ کیا جانا ہے کہ کیا ہوگا یہاں. اس لیے پارٹی میں تقسیم کا عمل اس وقت نہیں ہونا چاہیے. میں اس کو سپورٹ نہیں کرتا اس وقت, میں اشاروں میں بات کر رہا ہوں اور اشاروں تک آپ کے سامنے میں رکھ رہا ہوں تاکہ آپ سمجھ جائیں بات میں کیا کہنا چاہتا ہوں. یہ 41 پہ پیرا دینا ہوگا آپ کو, اور آگے کیا ہے, کیا طریقہ کار ہو سکتا ہے. اس سے اگلی بات ہے نظر ثانی. نظر ثانی دائر کون کر سکتا ہے, نوٹ کر لیجئے گا, ٹھیک ہے نا جی. اور پی ٹی آئی یا کسی رہنما نے آزاد رکن قرار دینے کا الیکشن کمیشن کا فیصلہ چیلنج نہیں کیا, یہ غلط ہے جی. سلمان اکرم راجہ نے چیلنج کیا تھا, اور بات بڑی واضح ہے. الیکشن کمیشن نے, لاہور ہائی کورٹ نے کہا الیکشن کمیشن نے کہا کہ نہیں فارم 33 پہ بھی نام نہیں لکھ سکتے. یہ آزاد کا والا معاملہ تھا نا. اور اس حقیقت کو پیش نظر درخواست انتخابی کارروائی کا تسلسل ہے, یہ اختلافی نوٹ کے اندر ہے. اس لیے عدالت کمیشن کی جانب سے پاکستان تحریک انصاف کو آزاد قرار دینے کا معاملہ دیکھ سکتی ہے. آئین کا آرٹیکل 51D خواتین اور اقلیتوں کو نشستوں کا ضامن ہے. جن امیدواروں نے کاغذات نامزدگی واپس لینے والے دن تک کوئی ڈیکلیریشن جمع نہیں کری کسی اور سیاسی کہ وہ پی ٹی آئی پارلیمنٹری پارٹی کا حصہ نہیں ہے, لہٰذا الیکشن کمیشن کے اور پی ٹی آئی کو دیگر سیاسی جماعتوں کے ساتھ شامل کر کے مخصوص چوکے تقسیم کرے. ایسے امیدوار جنہوں نے 24 دسمبر 2023 تک کاغذات نامزدگی جمع کرانے کی آخری تاریخ تھی اور انہوں نے خود کو آزاد یا کسی دوسری سیاسی جماعت کے ساتھ وابستگی کا سرٹیفکیٹ نہیں دیا, وہ آزاد تصور ہوں گے. تو پاکستان تحریک انصاف کسی نے یہ نہیں کہا, ٹھیک ہے نا جی. سنی اتحاد کونسل ایک رجسٹرڈ جماعت ہے, قومی اور صوبائی اسمبلیوں کے آزاد ارکان کو حق حاصل ہے کہ وہ سنی اتحاد کونسل میں شامل ہو, لیکن جن لوگوں نے سنی اتحاد کونسل میں شمولیت اختیار کی ہے وہ اپنی رضامندی سے سنی اتحاد کونسل میں شامل ہوئے. اب یہاں چونکہ اس میں پولیٹیکل پارٹیز بھی ہیں, جمعیت علماء اسلام نے کہا نہیں کرنا. پاکستان مسلم لیگ نون اگر زیادتی کرے گی تو وہ آپ کے سامنے ہے, اور کیا ظلم ہوگا آپ سمجھ سکتے ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی چیلنج کرنا چاہے 100 بسم اللہ, ایم کیو ایم چیلنج, کوئی بھی سیاسی جماعت چیلنج کرنا ہے, روکا تو نہیں جا سکتا ان کو, لیکن حصہ باب مطابق جسہ. یعنی آپ یہ نہیں ہے کہ آپ کا رائٹ ہی نہیں ہے اور آپ وہ حصہ لے جائیں. کیوں لے جائیں بھی آپ حصہ, کس لیے, کس قانون اور آئین کے تحت آپ لے جائیں, آپ کا حق ہی نہیں ہے. تو مجھے نظر آتا ہے اس میں تاثر کم نظر آتا ہے. ہاں اس میں جن کی سیٹوں متاثر ہوئی ہیں وہ نظر ثانی کی طرف جا سکتے ہیں. یعنی وہ کہیں گے جناب مجھے زبردستی سیٹ مل گئی ہے, میرا حق نہیں تھا, اور مجھے جناب میرا حق ہے مجھے یہ دیا جائے, تو وہ چیلنج کر سکتے ہیں. لیکن اس میں نظر ثانی میں نوٹ کر لیجئے گا میری بات, مجھے کوئی سکوپ نظر نہیں آ رہا ہے. وفاقی حکومت اس کو کرے گی, وفاقی حکومت تو تعلق ہی کوئی نہیں ہے. وفاقی حکومت کا کیا کنسرن ہے سارے معاملے کے ساتھ, آئین کی تشریح کے حوالے سے بات ہے. اور اس کے بعد تو یعنی یہ پاکستانی تاریخ کے لیے ایک سنگ میل کی حیثیت رکھتا ہے یہ فیصلہ. تو اس میں نظر ثانی دائر کی جا سکتی ہے. نظر ثانی میں سکوپ بڑا کم ہے. 9 ججز یہ موجودہ نظر ثانی ہمیشہ اسی بینچ کے سامنے لگتی ہے. اور اگر کل یہ کہا جائے کہ نہیں بڑا بینچ سنے, تو اس میں جیسے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے کیس میں ہوا تھا کہ بعد میں بڑے بینچ نے سنا اور نظر ثانی میں انہوں نے فیصلے کو پلٹ کے رکھ دیا. تو اس میں اب وجہ کیا ہے کہ جسٹس مسرت علی صاحبہ نہیں تھی اس میں, اور اس کے علاوہ جو ججز بعد میں تعینات ہوئے ہیں, مثال کے طور پر جسٹس عقیل عباسی صاحب سندھ ہائی کورٹ سے, جسٹس ملک شہزاد صاحب لاہور ہائی کورٹ سے, جسٹس شاہد بلال حسن لاہور ہائی کورٹ سے. تو یہ ججز جو ہیں یہ 4 ساتھ شامل ہو کے 17, یعنی اگر نظر ثانی دیکھنی ہو تو 17 کہا جا سکتا ہے فل کورٹ کے کانٹیکس میں کہ وہ سن سکتا ہے. تو یہ 4 ججز اگر میں فرض کریں مثال کے طور پر یہ 4 ججز بھی آ جائیں, اور تو 2 ججز ساتھ ملیں گے ان کے جو پہلے, اگر یہ 4 ججز کے 4 ججز یہ فیصلہ کہیں گے نہیں تو 6 ججز ہو جائیں گے. یعنی یہ نہیں ہے, چونکہ 11 ججز نے جو ہے یہ کہہ دیا کہ پاکستان تحریک انصاف کو سیٹیں ملنی ہیں. 8 ججز وہ نام میں نے آپ کے سامنے پہلے بتا دیے. 2 ججز میں نے ابھی جسٹس جمال مدوخیل کا نوٹ پڑھ کے بتایا, اور جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے اسے ایگری کیا ہے. اور ساتھ ساتھ
जस्टिस याह्या अफरीदी ने भी यही कहा है। उन्होंने ये कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नहीं है, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आखिर में आपके सामने मैं ये खुशखबरी दे दूँ कि नज़रसानी में भी मुझे ये कामयाब होते नज़र नहीं आ रहे। बुनियादी हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के मुतालिक दरख्वास्त पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने हुक्म इमरान खान साहब और बुशरा बीबी को जेल में तमाम सहूलियात फराहम करने का जिसके वो हकदार है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बुशरा बीबी की जानिब दरख्वास्त के साथ हदायत के साथ निपटा दी। चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक ने दरख्वास्त पर तहरीरी हुक्म जारी किया। हुक्मनामे में कहा गया है कि जब ये दरख्वास्त दायर की गई थी तब इमरान खान साहब जेल में सज़ा काट रहे थे। मौजूदा सज़ा में दरख्वास्त गुजार ख़ुद भी जेल में सज़ा काट रही है। जो मामला उठाया गया वो बानी इमरान खान तक महदूद नहीं बल्कि अमूमी नौइयत का है। एक कादी के हकूक़ नहीं कि जो मुकम्मल तौर पर गलत है। कैद का मतलब गैर इंसानी बर्ताव बिल्कुल नहीं है। कैद का मकसद सिर्फ जिस्मानी और दिमागी दबाव के कैद की इस्लाह है। इस अदालत ने मुकदमा खालिद हुसैन बनाम वजारत इंसानी हकूक़ में गाइडलाइंस फराहम कर दी हैं। मौजूदा हुकूमत जो है ना मुल्क की तमाम जेलों में बिलखसूस अड्याला जेल में इन गाइडलाइंस पर अमल दरामद कराने की पाबंद है। ये मैंने अरशद शरीफ के केस पर ये चीज़ें सारी उठाई थी, बैनुल अक़वामी क़वानीन उठाए थे। इजाज़त चाहता हूँ। अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफ़िज़। पाकिस्तान ज़िंदाबाद।